अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है असीब शफकत और आप देख रहे हैं हंसी टीवी। दोस्तों, गुज़श्ता रोज़ अमरीकी थिंक टैंक स्टार्ट 4 ने अपनी रिपोर्ट में कहा है कि जोहरी सलाहियत के हामिल ममालिक यानी पाकिस्तान और भारत के दरमियान कशीदगी इन दिनों अरूज पर है, जिसका आगाज़ न्यू दिल्ली की जानिब से गैर कानूनी तौर पर कश्मीर को दी गई खसूसी हैसियत को ख़त्म करने से हुआ। यानी कि आर्टिकल 370 और 35A के खात्मे के बाद इस कशीदगी का आगाज़ हुआ और मसले कश्मीर इस वक्त पाकिस्तान और भारत के दरमियान इस कदर शिद्दत इख्तियार कर चुका है कि ये किसी भी वक्त इन दोनों ममालिक के दरमियान एटॉमिक वॉर की वजह बन सकता है। और आपको बताता चलूँ कि दुनिया में आज तक किसी भी दो एटॉमिक पावर्स के दरमियान एटॉमिक वॉर आज तक नहीं हुई, और अगर पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान ऐसा होता है तो इसकी तबाहकारियों का अंदाज़ा लगाना नामुमकिन है, क्योंकि इन दोनों ममालिक के अलावा पूरी दुनिया पर इसके असरात पड़ेंगे। इसलिए आलमी बरादरी को मसला कश्मीर के इशू पर इन दोनों ममालिक के लिए सालसी का किरदार अदा करना चाहिए। आज की इस वीडियो के अंदर हम ये कंपैरिजन नहीं करेंगे कि पाकिस्तान के पास इतने एटमी हथियार मौजूद हैं और इंडिया के पास इतने, बल्कि हम सिर्फ ये बताएंगे कि अगर पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान एटॉमिक वॉर होती है तो उसके नुकसान क्या होंगे या ये कितनी तबाही मचा सकती है। दोस्तों, ये तो हम सभी लोग जानते हैं कि जंगों के नतीजे में फतह किसी की भी नहीं होती, बल्कि सिर्फ तबाही होती है। लाखों करोड़ों बेगुनाह जानें ज़ाया होती हैं, लाखों अफराद मारे जाते हैं, औरतें बेवा और बच्चे यतीम हो जाते हैं, जंगज़दा ममालिक के अंदर कहर पैदा होता है और कई सदियों की पिसमानगी इन मुल्कों का मुकद्दर बन जाती है। यानी कि जंग के बाद इन मुल्कों को खुद को रिकवर करने के लिए कई दहाइयाँ या फिर सदियाँ दरकार होती हैं। पाकिस्तान और भारत के दरमियान ये कशीदा सूरत हाल दोनों मुल्कों यानी कि पाकिस्तान और भारत के अलावा बाकी दुनिया के लिए भी इंतहाई तशवीशनाक है, क्योंकि इन दोनों ममालिक के पास एटॉमिक हथियार मौजूद हैं। सो इन दोनों ममालिक के पास ये कशीदा हालात किसी भी वक्त क्या सूरत इख्तियार कर सकते हैं, इसके बारे में सोच कर भी डर लगता है। क्योंकि भारतीय वजीर दिफा राजनाथ सिंह ने समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर एक बयान जारी किया और मीडिया से गुफ्तगू में एटमी हथियारों के पहले इस्तेमाल का अंदिया दिया। हालांकि आलमी कवानीन के मुताबिक इंडिया इस बात का पाबंद है कि वो सिर्फ और सिर्फ अपने डिफेंस के अंदर ही अपने एटॉमिक हथियारों को चला सकता है, पहले हमला करने के लिए नहीं। सो भारतीय वजीर दिफा के इस बयान के जवाब में आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा कि हम मशरकी सरहद पर मौजूद खतरे से पूरी तरह से वाकिफ हैं, जिसका ताल्लुक मकबूजा जम्मू और कश्मीर की मौजूदा सूरत हाल से है। किसी भी मिस एडवेंचर या जारियत को नाकाम बनाने के लिए पूरी तरह से हम तैयार हैं और हमारी मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल पर गहरी नज़र है। पाक फौज भारत की तरफ से किसी भी जारियत का मुंह तोड़ जवाब देने की सलाहियत रखती है और जवाब भी देगी, और इवन के मसला कश्मीर के लिए वो हर हद तक जाने को तैयार हैं। आपको एक बार फिर बताता चलूँ कि आज तक किसी भी दो एटॉमिक पावर्स के दरमियान पूरी दुनिया के अंदर कभी जंग नहीं हुई। और अगर आप इन एटॉमिक बॉम्ब से होने वाली तबाही के बारे में अंदाज़ा लगाना चाहते हैं तो फिर जापान के शहर हिरोशिमा और नागासाकी पर गिरने वाले अमरीकी बॉम्ब्स, जो कि आज से तकरीबन 70 साल पहले गिराए गए थे, उनकी तबाही को देख लें, जिसने लाखों बेगुनाह इंसानों के परखच्चे उड़ा दिए। और ये टेक्नोलॉजी आज से 70 साल पहले दस्तयाब थी, लेकिन आज हमारे पास जदीद और एडवांस किस्म के न्यूक्लियर हथियार मौजूद हैं जो इससे हज़ारों गुना ज़्यादा ताकतवर हैं। लेकिन खुदा न खास्ता अगर पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान एटॉमिक वॉर होती है तो इस जंग की होलनाकी को बयान करने के लिए शायद इन दोनों मुल्कों के अंदर कोई एक शख्स भी जिंदा रहे, क्योंकि अगर एटॉमिक हमले की शिद्दत से नहीं तो फिर इन दोनों ममालिक के दरमियान रहने वाले लोग इसकी रेडिएशन के असरात से मारे जाएंगे। पाकिस्तान और भारत के दरमियान अगर जंग शुरू होती है तो बेशक वो शुरुआत के अंदर एटॉमिक वॉर ना हो, लेकिन ये भी हकीकत है कि रस्मी असले के साथ शुरू होने वाली जंग के अंदर एटमी हथियारों के इस्तेमाल के इम्कानात बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। और ये तो हम सभी लोग जानते हैं कि जंग को शुरू करना तो बहुत आसान होता है, लेकिन इसे रोकना बहुत मुश्किल, जिसकी दुनिया भर के अंदर मिसालें मौजूद हैं। क्योंकि हमारी ये दुनिया इससे पहले दो बड़ी जंगें अजीम को झेल चुकी है, जिनके मुज़िर असरात पूरी दुनिया पर पड़े, और इन्होंने पूरी दुनिया के अंदर जान और माल का इतना नुकसान किया कि लोग अब जंगों का नाम सुनकर भी कांपते हैं। पहली जंग अजीम में 3 करोड़ और दूसरी जंग अजीम में 6 करोड़ लोग मारे गए थे। यानी 20वीं सदी में 9 करोड़ की आबादी का इन जंगों के अंदर सफाया हो गया। जबकि एटॉमिक बॉम्ब आम बॉम्ब्स की तरह नहीं होते, बल्कि ये इनसे बहुत ज़्यादा मुख्तलिफ होते हैं, और ये आम बॉम्ब्स के मुकाबले में ना सिर्फ बहुत ज़्यादा तबाही मचा सकते हैं, बल्कि एटॉमिक बॉम्ब्स के तबाहकुन असरात यानी कि रेडिएशन के असरात कई बरसों तक बल्कि कई दहाइयों तक बाकी रहते हैं। जिसकी एक वाज़ेह मिसाल 1986 के अंदर होने वाला चेरनोबिल का एक एटॉमिक हादसा है, जब एक एटॉमिक पावर प्लांट जो यूक्रेन के अंदर मौजूद था, इसके अंदर से धमाके के बाद जो रेडिएशन निकली वो सैकड़ों हज़ार मील दूर तक पहुंची थी। लेकिन जहाँ जहाँ तक ये रेडिएशन के असरात पहुंचे थे, इन इलाकों के अंदर उगने वाली ना तो सब्जियाँ खाई जा सकती हैं और ना ही गाय बकरी का दूध पिया जा सकता है। ये बात तो ठीक है कि वहाँ 74 साल गुजरने के बाद आज जिंदगी मामूल पर आ गई है, लेकिन सोचने की बात यह है कि आया वो कीमत जो हिरोशिमा और नागासाकी के बासियों ने दी
کیا یہ ضروری ہے کہ بھارت اور پاکستان کے کسی شہر کے لوگ بھی وہ قیمت ادا کریں، اور وہ بھی بے قصور ہونے کے باوجود؟ کیونکہ ایٹم بم امن قائم نہیں کرتے بلکہ صرف اور صرف تباہی مچاتے ہیں، اور وہ تو اتنا بھی فرق نہیں کرتے کہ کون بے قصور ہے اور کون قصوروار۔ لہٰذا اس بات کی بہت ضرورت ہے کہ دونوں ممالک کے رہنے والے لوگ کمیونیکیشن چینلز کا استعمال کرتے ہوئے اٹامک وار کے اثرات، اس سے ہونے والی معاشی تباہی اور جانوں کے نقصان سے پوری طرح سے آگاہ ہوں۔ خدا نخواستہ اگر ایک ہمسایہ ملک دوسرے ملک پر اٹامک حملہ کرے تو سوچنے کی بات یہ ہے کہ کیا اس کا خود کا ملک بھی اس اٹامک ریڈیشن کے اثرات سے بچ پائے گا، کیونکہ آپ اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ لاہور اور امرتسر کے درمیان کتنا فاصلہ ہے۔ امریکی سائنسدان آئنسٹائن نے امریکہ کے ایٹمی پروگرام پر کام کیا تھا۔ دوسری جنگ عظیم کے بعد کسی صحافی نے ان سے سوال پوچھا کہ جناب تیسری جنگ عظیم کیسی ہوگی؟ آئنسٹائن نے جواب دیا کہ تیسری جنگ عظیم کا تو مجھے نہیں پتا، لیکن چوتھی جنگ عظیم تلواروں اور ڈنڈوں سے ہوگی۔ اب اس بات کا مطلب یقیناً آپ اچھی طرح سے سمجھ سکتے ہیں کہ دراصل آئنسٹائن کی اس بات کے اندر بہت ساری باتیں پوشیدہ ہیں۔ وہ یہ ہیں کہ تیسری جنگ عظیم بہت بڑی تباہی لائے گی، جن کے اندر اٹامک بم رکھنے والے ممالک ان کا استعمال جنگوں کے اندر کر سکتے ہیں، جو کہ اس قدر شدید تباہی لائیں گے کہ کئی ملکوں کا جغرافیہ تک بگاڑنے کی وجہ بن سکتے ہیں۔ یہ اس قدر شدید تباہی ہوگی کہ ہر چیز ختم ہو جائے گی، پھر چاہے وہ جانور ہوں، پودے، انسان یا ہمارا آسمان کا انوائرمنٹ۔ جو لوگ کسی طرح سے زندہ بچنے میں کامیاب ہو بھی گئے تو پھر ان کے پاس نہ علم ہوگا، نہ آرٹ، نہ سائنس ہوگی، اور نہ جنگ لڑنے کے لیے ساز و سامان۔ اسی لیے اب وہ جنگی ہتھیاروں کے بجائے آپس میں لاٹھیوں اور تلواروں سے لڑیں گے۔ اور اسی چیز کا واضح طور پر اشارہ ہمیں اسلامی روایات اور احادیث سے بھی واضح طور پر ملتا ہے کہ آخری وقتوں کے اندر جو جنگیں ہوا کریں گی وہ گھوڑوں اور تلواروں کے بل بوتے پر ہوں گی، یعنی کہ یہ وہ وقت ہوگا جب ہر طرح کی ٹیکنالوجی انسان خود ہی اپنی تباہی کا باعث بننے کے بعد تباہ کر چکے ہوں گے۔ اس وقت پاکستان اور بھارت کے درمیان جو موجودہ کشیدگی ہے اس کو دور کرنے کے لیے بین الاقوامی برادری پر بڑی ذمہ داری عائد ہوتی ہے، خاص طور پر امریکہ، برطانیہ، فرانس، روس اور چین جیسی بڑی طاقتوں پر، کیونکہ دو اٹامک پاور کے حامل ممالک کے درمیان کشیدگی بڑھتے بڑھتے دونوں ممالک کی اٹامک وار کے اوپر جا کر ختم ہوتی ہے، تو اس کی ریڈیشن کے اثرات صرف انڈیا اور پاکستان تک محدود نہیں رہیں گے بلکہ دور دور کے ممالک تک جائیں گے، کیونکہ ان اٹامک بامز کے پاس دماغ نہیں ہوتا اور ان کی ریڈیشن سرحدوں کو پھلانگتے ہوئے ہمسایہ ممالک تک بھی جائیں گی۔ اور اب وقت آ گیا ہے کہ پاکستان اور بھارت اس اٹامک وار شروع کرنے کے بجائے یہ سوچ دل میں رکھیں کہ ہم آپس کے اندر ایک دوسرے کے پڑوسی ہیں، اور بھارت عالمی قراردادوں کا احترام کرتے ہوئے پرامن طریقے سے کشمیریوں کو ان کے حقوق واپس کرے اور مذاکرات کے ذریعے کشمیر کے مسئلے کو حل کرے۔ یہ بات بہت خوش آئندہ ہے کہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان کے دورہ امریکہ کے دوران امریکی صدر ٹرمپ کی جانب سے مسئلہ کشمیر پر پاکستان اور بھارت کے درمیان انہوں نے ثالثی کی پیشکش کی، اور پاکستان کی طرف سے اس پیشکش کا خیر مقدم بھی کیا گیا، کیونکہ پاکستان اور بھارت کے درمیان اصل تنازع کی وجہ کشمیر ہی ہے، لیکن بھارت اپنی ہٹ درمی کی وجہ سے اس مسئلے کے حل کے لیے بالکل بھی سنجیدہ نہیں ہے، بلکہ طاقت کے زور پر اس کو روکنا چاہتا ہے، جو کہ کسی صورت ممکن نہیں، کیونکہ دنیا میں آج تک کبھی ایسا نہیں ہوا کہ کوئی قوم آپ کے خلاف ہو اور آپ زبردستی طاقت کے زور پر اس کو اپنے ساتھ شامل کر سکیں یا ان کی آواز کو دبا سکیں۔ حالانکہ بھارت کے پاس پرامن مذاکرات کا یہ بہترین موقع تھا، لیکن بھارت شاید پرامن مذاکرات کی بجائے طاقت کے استعمال پر یقین رکھتا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ بھارتی فورسز لائن آف کنٹرول پر مسلسل گولہ باری اور مسلسل اس کے قوانین کی خلاف ورزی کر رہی ہیں۔ لیکن بھارت کو یہ یاد رکھنا چاہیے کہ جنگ آگ اور خون کا کھیل ہے، کوئی مذاق نہیں، جس کا نتیجہ صرف اور صرف تباہی اور بربادی ہے، خوشحالی ہرگز نہیں، کسی بھی طرح سے نہیں۔ بھارت کی جارحانہ سرگرمیوں اور جنگی جنون کے باعث برصغیر کی دو ایٹمی طاقتیں عملاً ایک بہت بڑی جنگ کے دہانے پر اس وقت پہنچ چکی ہیں، اور اٹامک ہتھیاروں سے لیس دونوں ملکوں کے درمیان جنگ کی نوبت کسی بھی وقت آ سکتی ہے، جس سے پوری دنیا کا امن متاثر ہونا یقینی ہے۔ اور جذبات میں آ کر جنگ کی دھمکیاں دینے والوں کو اگر اتنا ہی شوق ہے لڑنے کا، تو انہی لوگوں کو ہاتھوں کے اندر گن دے کر بارڈر پر سب سے آگے کھڑا کر دیا جائے، تاکہ ان کے جنگ کا شوق پورا ہو سکے، جو سارا دن ٹاک شوز پر بیٹھ کر جنگ کی دھمکیاں دیتے ہیں اور اسے مذاق سمجھتے ہیں۔ فوج میں لڑنے والے لوگوں کی بھی فیملیز ہیں جو بلا وجہ اس جنگ کے بعد اپنے سب پیاروں کو کھو دیں گے، اور سب سے بڑھ کر کہ بے قصور۔ اگر آپ بھی میری اس بات سے ایگری کرتے ہیں تو اس ویڈیو کو لائک کیجئے، اور اگر آپ آرٹیکل 370 اور 35A کے بارے میں ڈیٹیل سے جاننا چاہتے ہیں کہ دراصل یہ آرٹیکل ہیں کیا اور اسے ہٹانے سے کشمیر کے اندر کیا بدلاؤ آئیں گے، تو اس بارے میں آپ میری ایک ڈیٹیل ویڈیو کو بھی دیکھ سکتے ہیں، جس کا لنک آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا۔ اگر آپ میری اس بات سے ایگری کرتے ہیں تو اس ویڈیو کو لائک کیجئے، اور مزید اس طرح کی انفارمیٹیو ویڈیوز کے لیے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ اب میں ملوں گا آپ سے ایک نئی انٹرسٹنگ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔